बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आपने अपनी पैदाइश से लेकर आज तक दीन इस्लाम से मुताल्लिक बहुत सी नई चीज़ें सीखी होंगी। मिसाल के तौर पर नमाज पढ़ते हुए सर पर टोपी रखनी है, औरतों को दुपट्टा अपने सर पर लेना है। इसी तरह से टीम हम कदम ने भी बहुत सी चीज़ें सीखी हैं, लेकिन आज टीम हम कदम अपनी ही सीखी हुई एक चीज़ जो आपने भी सीख रखी है उसे गलत साबित करने जा रही है। और ये सब कुछ सिर्फ टीम हम कदम नहीं बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने किया है। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक मौके पर इंतहाई दिलचस्प सवाल किया गया और वह सवाल ये था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका है जिसमें फरमाया गया है कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। इसकी ज़रा वजाहत फरमा दीजिए। डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने जब ये सवाल इस हदीस से मुतालिक रखा गया तो डॉक्टर जाकिर नाइक ने तो कुछ इंकशाफात ही कर दिए। इस सवाल में क्या पूछा गया और डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या जवाब दिया, अंग्रेजी जबान में होने वाली इस गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा आज टीम हम कदम आपके सामने रखने जा रही है। सबसे पहले आपको दिखाते और बताते हैं कि पूछने वाले ने क्या पूछा। Assalamu alaikum. My name is Gohar. I'm an accountant. Just very quickly, it's a pleasure to hear Dr. Zakir Naik. Since the first time I heard him, it was one of my ambitions to come and see you, mashallah. You gave a lovely talk. My question is, there's a famous hadith saying by the Prophet, peace be upon him, that we should seek knowledge unto China. Now, I've talked to a lot of brothers about this, and my perspective on it, even though I haven't researched it, is that this knowledge does not talk about religious knowledge, because the religious knowledge at the time was in Saudi Arabia, where the Prophet, peace be upon him, was. And people all over the world were coming to see him at that time for religious knowledge. But what is the question, brother? What is the question? So my question is, this hadith, does it relate to religious knowledge or knowledge of the dunya, science, maths, etc.? सवाल करने वाले ने अपना नाम गौहर बताया है और कहा कि वो एक अकाउंटेंट है और ये लड़का देखने में भी पढ़ा लिखा मालूम होता है। इस लड़के ने अपने सवाल में कहा था कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस से मुताल्लिक आपसे पूछना चाहता हूँ, गो कि इस पर मैंने खुद से कोई तहकीक नहीं की है। सवाल ये किया इस लड़के ने कि हदीस मुबारका में फरमाया गया है कि तुम इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े, जबकि उस मौके पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सऊदी अरब के इलाक़ों में उनकी हुदूद में क़याम पज़ीर थे। वहाँ पर रहते हुए अगर किसी शख्स को इल्म चाहिए होता, मजहबी इल्म, तो वो यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता, यानी कि उसे सऊदी अरब आना पड़ता। जबकि इस हदीस के मुताबिक कहा जा रहा है कि चीन चले जाओ, कहा यह जाना चाहिए था कि सऊदी अरब आ जाओ। तो मजहबी लिहाज से अगर किसी को मजहबी इल्म चाहिए तो फिर उसे तो सऊदी अरब आना चाहिए था, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो वहां पर हैं। लिहाजा सवाल करने वाले ने कहा था कि मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि ये कैसे हो गया, गो कि मैं खुद इस पर तहकीक नहीं कर सका हूं, आप मुझे बता दीजिए। और दोस्तों, जब डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का जवाब देना शुरू किया तो यकीन जानिए कि यह हमारे लिए भी एक इंकशाफ था। शायद हमारी कम इल्मी है, आपके लिए भी एक इंकशाफ होगा। अपना जवाब देने से पहले डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल को अपने अंदाज से दोहराया, वो भी देख लीजिए, फिर डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब पेश खिदमत होगा। The question that the Prophet said that seek knowledge even if you have to go to China, because religious knowledge was in Saudi Arabia, it was worldly knowledge. So does it mean you can go to China for worldly knowledge? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सबसे पहला और अहम पॉइंट यह है कि यह हदीस जाली है, ये एक फेक हदीस है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि उस मौके पर तालीम का मरकज चीन नहीं हुआ करता था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि शेख नासिर अलमानी के मुताबिक यह हदीस एक मौजू हदीस है, यानी कि वो हदीस जो इंतहाई कमज़ोर हो, जिस पर यकीन न किया जा सकता हो। डॉक्टर जाकिर नाइक ने तो इस हदीस के लिए फेक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यानी कि जाली हदीस है, खुद से बनाई गई है। लेकिन दोस्तों, आप और हम तो बचपन से ये हदीस पढ़ते और सुनते आ रहे हैं। देखिए कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने क्या कहा। According to Sheikh Nasir al-Albani, this hadith is a mawdu hadith. It's a fake hadith. It's not a correct hadith. Because the center of education even at that time was in China. This hadith is a fake hadith, but डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि उस वक्त इल्म का सरचश्मा चीन का इलाका नहीं हुआ करता था, उस मौके पर सऊदी अरब में ही इल्म मौजूद था, चाहे दुनियावी हो या मजहबी हो। दोस्तों, इस मामले पर टीम हम कदम ने भी मुख्तसर तहकीक की है और तहकीक से मालूम हुआ है कि जिस मौके पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में मौजूद थे और वो बयान फरमाते थे, लोग अहादीस रिवायत कर लेते थे और वो रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाती थी, या उसके कोई 500 साल बाद तक भी चीन का तो वजूद ही नहीं था। यहाँ तक कि लफ्ज़ चीन आज से तकरीबन 400 साल पहले इस्तेमाल किया गया है।
یعنی کہ 16ویں صدی میں چین کے علاقے کو پہلی دفعہ چائنا یا چین کہا گیا، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دور مبارک آج سے 1400 سال پہلے کا ہے۔ یعنی کہ 16ویں صدی میں ابھی 2021 ہے، اس سے 500 سال یا 400 سال پیچھے جائیں تو 16ویں صدی آ جاتی ہے، تب پہلی مرتبہ چین کو چین کہا گیا تھا یا چائنا کہا گیا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں لفظ چین ہی موجود نہیں تھا، لفظ چائنا ہی موجود نہیں تھا یا چائنا کا ملک ہی موجود نہیں تھا، تو حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے فرما سکتے ہیں کہ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کرنے والے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ علم حاصل نہ کیا جائے اگر یہ حدیث جعلی ہے تو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن پاک کے دیگر حوالوں سے سمجھا جائے، اور قرآن پاک نے انسانیت کو، مسلمانوں کو نہیں، پوری دنیا کی انسانیت کو جو پہلا میسج دیا، پہلا پیغام دیا، وہ یہ نہیں تھا کہ نماز پڑھو، روزے رکھو، زکوٰۃ دو، وہ یہ تھا اقرا، پڑھ اپنے رب کے نام سے۔ لہٰذا علم بہت ضروری ہے اور مسلمانوں، انسانوں سبھی کو علم حاصل کرنا چاہیے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر حدیث کی بات کی جائے تو شعب البحاقی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث نمبر 1665 موجود ہے۔ ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے بنیادی علوم حاصل کرنا اس پر فرض ہے، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ Was not to pray, was not to give zakat, it was Iqra. In Surah Al-Alaq, chapter 96, verse number 1, Iqra. And our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, it's mentioned by Haki, it is obligatory on every Muslim, man or woman, to acquire knowledge. So acquiring knowledge is fard in Islam. It's compulsory. It includes, the more obligatory is the deen. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر علم حاصل کرنا ہے تو اس کے لیے سفر کرنے میں کوئی برائی نہیں ہے، آپ چین جائیں، امریکہ، برطانیہ یا دنیا کے کسی بھی ملک جائیں اور اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کریں اور واپس اپنے وطن لوٹ کر آ کر وہاں پر خدمت کریں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک انتہائی خوبصورتی کے ساتھ اپنی بات مکمل کر چکے تھے۔ دوستو، ٹیم ہم قدم اس ویڈیو کے آخر میں یہ سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہے، آخر ایسا کیوں ہے کہ یہ ایک جعلی حدیث بنا کر ہم سب مسلمانوں کو بچپن سے سکھائی اور پڑھا دی جاتی ہے، اور یہ حدیث ڈاکٹر ذاکر نائک کے بیان کی روشنی میں غلط ثابت ہو رہی ہے، اور اگر حقیقتاً دیکھا جائے تو عقل بھی اس کو تسلیم نہیں کرتی ہے؟ تو پھر یہ حدیث کہاں سے آئی اور کیوں ہمارے ذہنوں میں اتاری گئی؟ دوستو، اس سوال کا ایک اہم جواب اس زاویے سے مل سکتا ہے، بالخصوص پاکستان کے مسلمانوں کو جان بوجھ کر یہ حدیث غلط بتائی گئی ہے تاکہ یہاں کے مسلمان چین سے پیار کرنے لگیں، کیونکہ پاکستان اور چین کے تعلقات بہتر رکھنا ہی یہاں کی حکومتوں کے مفاد میں رہا ہے، لہٰذا چین کے ساتھ دوستی کرنے کی خاطر حدیث میں لفظ چین زبردستی شامل کر دیا گیا اور جعلی حدیث بنا دی گئی۔ اتنی بڑی تبدیلی اور بدعت کرنے کی کوشش کی گئی۔ دوستو، ٹیم ہم قدم چاہتی ہے کہ آپ بھی اس پر اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ واضح رہے کہ چین میں بسنے والے لوگوں میں سے زیادہ تر تعداد ایتھیسٹ لوگوں کی ہے، یعنی کہ وہ لوگ جو کسی مذہب کو نہیں مانتے۔ اس کے بعد وہاں پر دیگر مذاہب بالخصوص بدھ مت کو ماننے والے کچھ لوگ پائے جاتے ہیں، اور تیسرے نمبر پر تعداد جو کہ بہت کم ہے وہ مسلمانوں کی ہے، جنہیں ایغور مسلمان کہا جاتا ہے، اور ان پر بتایا جاتا ہے کہ چینی حکومت بہت ظلم و ستم کرتی ہے۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ٹیم ہم قدم آپ سے چاہتی ہے کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے، آخر کیسے ہوا کہ ایک غلط حدیث اس پوری دنیا میں پھیل گئی ہے؟ کامنٹ ضرور کیجیے گا، ہمیں آپ کے جواب کا انتظار رہے گا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔